Assalamu alaikum students. My name is Adil Ahmed and today we shall discuss about function overriding. फंक्शन ओवरराइडिंग के कॉन्सेप्ट के अंदर हम क्या करते हैं कि हमारी जो पेरेंट क्लास के अंदर एक फंक्शन डिफाइन होता है, उस फंक्शन को हम अपनी ड्राइव क्लास के अंदर दोबारा रीडिफाइन करते हैं। तो ये जो रीडिफाइनिंग है, इस सिनेरियो को हम कहते हैं कि हमने इस फंक्शन को जो कि पेरेंट डिफाइन क्लास के अंदर ऑलरेडी डिफाइन था, उसी सेम फंक्शन को हमने ड्राइव क्लास के अंदर दोबारा से डिफाइन किया है। तो ये हमने फंक्शन को ओवरराइड कर दिया है। बेसिकली ये हम रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म के लिए फंक्शन ओवरराइडिंग करते हैं कि हमारी जो कोड है, हमारा जो प्रोग्राम है, वो ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन हम उसको जज कर सकते हैं कि कौन से फंक्शन में एग्जीक्यूट होना है। क्या वो पेरेंट क्लास का फंक्शन एग्जीक्यूट होगा या चाइल्ड क्लास का फंक्शन जो है वो एग्जीक्यूट होगा। फिर इसके अलावा हम स्पेसिफिक जो इम्प्लीमेंटेशन है, अगर हम किसी फंक्शन की किसी ड्राइव क्लास के अंदर कोई स्पेसिफिक इम्प्लीमेंटेशन करवाना चाह रहे हैं जो कि पेरेंट क्लास के अंदर गिवन इम्प्लीमेंटेशन से हट के हो, उससे डिफरेंट हो, तो हम ये काम भी फंक्शन ओवरराइडिंग के ज़रिए कर सकते हैं। फंक्शन ओवरराइडिंग को हम कुछ इस तरह से भी समझ सकते हैं कि सपोज एक सेम फंक्शन है जो कि आपकी ड्राइव क्लास के अंदर भी और पेरेंट या बेस क्लास के अंदर भी डिफाइन है। तो अगर हम इस फंक्शन को ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट की मदद से कॉल करते हैं तो हमारा ड्राइव क्लास के अंदर जो हमने फंक्शन डिफाइन किया हुआ है वो एग्जीक्यूट होगा। तो ये जो फिनोमेना है, इसके ज़रिए यानी कि हमारी ड्राइव क्लास के सेम फंक्शन है जो कि पेरेंट के अंदर भी है और ड्राइव के अंदर भी है, लेकिन हमने ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट के थ्रू उस फंक्शन को कॉल किया है। जब हम ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट के थ्रू उस फंक्शन को कॉल करेंगे तो हम उस फंक्शन को जो कि बेस क्लास के अंदर डिफाइंड है उसे ओवरराइड कर रहे हैं, यानी हम उससे जो ड्रिवन क्लास है उसके ऑब्जेक्ट के जरिए अब इस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं। इट मीन कि हमने जो पहला फंक्शन था बेस क्लास के अंदर गिवन, उस फंक्शन को हमने ओवरराइड कर दिया। फंक्शन ओवरराइडिंग को अंडरस्टैंड करने के लिए हम एक सिंपल एग्जांपल डिस्कस करते हैं, जिससे आपका कॉन्सेप्ट फंक्शन ओवरराइडिंग का मज़ीद क्लियर हो जाएगा। ये हमारा सिंपल सा प्रोग्राम है जो कि फंक्शन ओवरराइडिंग को एक्सप्लेन कर रहा है। इस प्रोग्राम के अंदर हमने एक बेस क्लास बनाई है जिसमें हमने वाइड प्रिंट एक फंक्शन उसका अलग से स्पेसिफायर में लिखा है। इसमें हम सीड कर रहे हैं बेस फंक्शन। उसके बाद एक ड्राइव क्लास है जो कि इस बेस क्लास से इनहेरिट कर रही है और इसका हम एक्सेस मोड इसका पब्लिक रखा है। इस क्लास के अंदर अब हमने दोबारा से प्रिंट फंक्शन को रीडिफाइन किया। यहाँ पे सेम वही फंक्शन है, लेकिन अब हमने इसकी बॉडी के अंदर क्या किया, सी आउट करवाया डिराइव फंक्शन। बेस के अंदर हमने प्रिंट करवाया था बेस फंक्शन, सी आउट किया था, और यहाँ ड्राइव क्लास के अंदर हम कर रहे हैं डिराइव फंक्शन का मैसेज डिस्प्ले करवा रहे हैं। मेन में आए, मेन के अंदर आके हमने ड्राइव क्लास का एक ऑब्जेक्ट जो है वो बनाया ड्राइव वन। उसके बाद अब इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हमने जो फंक्शन दोनों क्लासेस के अंदर डिफाइंड है इसको कॉल किया है। तो जब हम ड्राइव क्लास के ज़रिए इस फंक्शन को कॉल करेंगे इस लाइन के अंदर, तो हमारा जो ओवरराइडिंग फंक्शन है, यानी जो पहले फंक्शन बेस क्लास के अंदर गिवन था, उसकी डेफिनेशन दोबारा से हमने ड्राइव क्लास के अंदर प्रोवाइड किया है। तो अब ये वाला फंक्शन जो है एग्जीक्यूट होगा क्योंकि इसने बेस क्लास के फंक्शन को ओवरराइड कर दिया है। अब हमारा ड्राइव क्लास का जो फंक्शन है ये एग्जीक्यूट होगा। तो हमें स्क्रीन पे मैसेज डिस्प्ले होगा सी आउट डिराइव्ड फंक्शन। इसके बाद हम इसको कंपाइल एंड रन करते हैं तो ये हमें डिराइव्ड फंक्शन का मैसेज स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करवा दिया गया है, यानी हमारा जो बेस क्लास का फंक्शन था वो ओवरराइड हो गया है और अब हमें ड्राइव्ड क्लास के फंक्शन की जो बॉडी है वो एग्जीक्यूट होकर उसकी आउटपुट नज़र आ रही है। पिक्टोरियली हम देखते हैं कि कैसे ये एग्जांपल वर्क कैसे कर रही है। तो जैसे हमने ड्राइव वन डॉट प्रिंट की कमांड जो है वो एग्जीक्यूट की, तो हमारा कंट्रोल जो है वो सीधा हमारे ड्राइव क्लास के प्रिंट फंक्शन के पास आया और इसमें जो भी कोड होगा वो उसने एग्जीक्यूट करके हमें स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करवा दिया। अभी जो हमने एग्जांपल डिस्कस की है, इसी एग्जांपल में अगर हम
فنکشن کو کال کریں فرام بیس کلاس، یعنی کہ بیس کلاس کے آبجیکٹ کے تھرو مدد سے اگر ہم اس فنکشن کو کال کریں گے پرنٹ کو، تو ہمارا اوور ریڈن فنکشن کال نہیں ہوگا، بلکہ ہمارا بیس کلاس کا جو فرسٹ فنکشن ہے وہی کال ہوگا، جیسا کہ آپ اس کوڈنگ سیمپل میں دیکھ رہے ہیں کہ کال فنکشن آف بیس کلاس کے بیس کا ہم نے آبجیکٹ بنایا بیس 1، پھر ہم بیس 1 کی مدد سے پرنٹ فنکشن کو جب کال کریں گے تو ہمارے پاس آؤٹ پٹ بیس کلاس کے فنکشن کی آئے گی، یعنی کہ بیس فنکشن۔ اگر ہم اوور ریڈن فنکشن کو بیس کلاس کی مدد سے ایکسیس کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے ہم اسکوپ ریزولوشن آپریٹر کا استعمال کریں گے، یعنی جیسے ابھی ہم نے لاسٹ لائن میں دیکھا کہ بیس کلاس کا آبجیکٹ کریٹ کیا ہے تو پھر ہم نے اس کے فنکشن کو کال کیا تو ہمیں بیس کلاس کا فنکشن جو ہے وہ ایگزیکیوشن میں ملا ہے۔ لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ جو ڈرائیو کلاس کا فنکشن ہے جو کہ ہم نے اوور رائٹ کیا ہوا ہے، اس فنکشن کو اگر ہم بیس کلاس کی مدد سے کال کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم اسکوپ ریزولوشن آپریٹر جو کہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں اس کے ذریعے ہم اوور ریڈن فنکشن کو ایکسیس کریں گے۔ یہاں اس کے علاوہ بھی دوسرا میتھڈ ہمارے پاس کیا ہے کہ ہم پوائنٹر جو ہے بیس کلاس کا ڈکلیئر کر رہے ہیں اور وہ پوائنٹر پھر پوائنٹ کرے گا ڈرائیو کلاس کے آبجیکٹ کو، پھر ہم اس آبجیکٹ کے تھرو سے اپنے بیس کلاس کے اوور ریڈن فنکشن کو ایکسیس کر سکتے ہیں۔ تو اس سے ریلیونٹ بھی ہم ایک ایگزامپل ڈسکس کرتے ہیں۔ یہ ہماری ایگزامپل ہے، اس کو ہم ڈیو سی پلس پلس میں ایگزیکیوٹ کریں گے۔ یہ سیم ایگزامپل ہے جو کہ ہم نے پیچھے ڈسکس کی ہے کہ بیس کلاس ہے، پھر ہمارے پاس ڈرائیو کلاس ہے، ان میں ہم نے سی آؤٹ اسٹیٹمنٹس 2 لکھی ہیں، اور یہاں پہ آ کے ڈفرینس ہے کہ ڈرائیو کلاس کا آبجیکٹ ڈرائیو 1 اور ڈرائیو 2 ہم نے 2 اس کے آبجیکٹ کلیئر کیے ہیں۔ اب ڈرائیو 1 کا آبجیکٹ جو ہے وہ ڈاٹ پرنٹ کے ذریعے ہم ڈرائیو کلاس کے اوور ریڈن فنکشن کو کال کر رہے ہیں۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم بیس کلاس کے ذریعے جو بیس کلاس کا فنکشن ہے پرنٹ، اس کو ہم کیسے ایکسیس کریں۔ تو اس کو ایکسیس کرنے کے لیے ہم جو ڈرائیو کلاس کا آبجیکٹ ڈرائیو 2 ہے ڈاٹ بیس لکھیں گے، اس کے بعد ہم اسکوپ ریزولوشن آپریٹر کا استعمال کریں گے، اور پھر ہم فنکشن کا نام لکھیں گے جو کہ ہم نے یہاں پہ بیس کلاس کے اندر ڈیفائن کیا ہوا ہے۔ اب اس لائن میں آبجیکٹ ہمارا جو ہے وہ ڈرائیو کلاس کا ہے، لیکن جو فنکشن ہے وہ ہم بیس کلاس کا ایکسیس کر رہے ہیں، یعنی کہ اس لائن کے بعد ہمیں آؤٹ پٹ ملے گی بیس فنکشن۔ جب یہ لائن پرنٹ ہوگی تو ہمیں آؤٹ پٹ ملے گی ڈرائیو فنکشن، اور جیسے ہی یہ والی لائن ایگزیکیوٹ ہوگی تو ہمیں آؤٹ پٹ ملے گی بیس فنکشن۔ اسے ہم کمپائل اینڈ رن کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے سامنے ڈرائیو فنکشن اور بیس فنکشن کی آؤٹ پٹ ہمیں اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہی ہے، یعنی ہم نے ڈرائیو کلاس کے آبجیکٹ کو یوز کرتے ہوئے بیس کلاس کے فنکشن کو کال کیا۔ تو اس ایگزامپل کے اندر ہماری جو یہ لائن تھی ڈرائیو 2 ڈاٹ بیس اسکوپ ریزولوشن پرنٹ، یہ ایکسیس کر رہی ہے پرنٹ فنکشن آف دا بیس کلاس کو۔ اگر پکٹوریلی ہم اس ایگزامپل کو دیکھیں تو جیسے ہم نے ڈرائیو 1 ڈاٹ پرنٹ کال کریں گے تو یہ کال ہماری جائے گی وائڈ پرنٹ اوور ریڈن فنکشن کو، اور جیسے یہ لائن ایگزیکیوٹ ہوگی ڈرائیو 2 ڈاٹ بیس اسکوپ ریزولوشن پرنٹ، تو ہماری کال ڈائریکٹلی جائے گی بیس کلاس کے فنکشن کی طرف۔ تو اس طرح سے ہم اوور ریڈن فنکشن کو ڈرائیو کلاس کے اندر اور بیس کلاس کے اندر ایکسیس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو اوور ریڈن فنکشن کے حوالے سے تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ کے اندر اپنا کویشچن پوسٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔